नाजरीन ग्रामी, पाकिस्तान में वैसे तो काफी तारीखी मकामात पाए जाते हैं, लेकिन खुशकिस्मती से इनमें एक ऐसा भी है जो शायद अपनी मुनफरिद सकाफत और तारीख के लिहाज से अनमोल ही नहीं बल्कि दुनिया में इससे कदीम कोई ऐसी मिसाल या मुकाम नहीं मिलता। आज से हजारों साल कबल सूबा सिंध के शहर लाड़काना से तकरीबन 28 किलोमीटर दूर दरियाए सिंध के किनारे दुनिया का सबसे पहला कदीम शहर आबाद था, जिसे मोहिंजोदड़ो के नाम से पुकारा जाता है, जिसके मानी मौत का टीला है। जबकि आज भी इस शहर को दुनिया का पहला मेट्रोपॉलिटन सिटी तस्वर किया जाता है, जिसकी मंसूबा बंदी और इंजीनियरिंग का काम देखकर आज भी लोग हैरान रह जाते हैं। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हजारों साल पहले इस तहजीब की इजाद करदा चीजें, टेक्नोलॉजी या डिजाइन कैसे आज की जदीद दुनिया में भी राज कर रहे हैं और उस कदीम दौर में इस टेक्नोलॉजी का कैसे इस्तेमाल किया जाता था। प्यारे दोस्तों, मोहिंजोदड़ो नामी ये शहर मट्टी के एक बड़े टीले पर आबाद किया गया था और बाद शवाहिद से ये बात भी सामने आई है कि उस दौर में यहाँ के बासियों का मजहब बुद्ध मत था और मोहन नामी एक शख्स चूंकि इस शहर को आबाद करने में पेश था, जिसके सबब इस शहर का नाम मोहिंजोदड़ो पड़ गया। अगर दुनिया की कदीम तहजीबों का बगौर मुतालिया किया जाए तो बहुत कम तहजीबें ऐसी मिलेंगी जो बाकायदा किसी मंसूबा बंदी के तहत मार्ज़े वजूद में आई होंगी, जबकि मोहिंजोदड़ो को ये एजाज भी हासिल है कि इसकी तामीर बाकायदा एक मंसूबा बंदी के तहत अमल में लाई गई थी। ये कदीमी शहर एक बड़ी गली से निकलता है और दीगर तमाम झैली गलियां एक दूसरे को 90 दर्जे के जाविये पर काटती हैं, जिन्हें देखकर माहिरीन तामीरात और माहिरीन आसार कदीमा कहते हैं कि इसकी तामीर और तर्ज तामीर को देखकर लगता है कि वाकई ये शहर किसी मंसूबे के तहत ही बसाया गया होगा। और आज भी इन गलियों को देखे तो साफ पता चलता है कि ये एक तरतीब और जबरदस्त मंसूबा बंदी से बनाए गए होंगे, जबकि इन गलियों में पक्की ईंटों से बने घरों में बैतुल खला और कुएं के जरिए साफ पानी की सहूलत भी मौजूद थी और मकानों से गंदे पानी के निकास के लिए जेर जमीन नालियां आज हजारों साल बाद भी जूं की तू मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, शहर के साथ सबसे बड़ा सानहा ये हुआ कि इस शहर से मिलने वाली इशिया मसलन मोहरें, मट्टी के बर्तन और दीवारों पर लिखी गई तहरीरों को आज तक नहीं पढ़ा जा सका, जिसकी वजह से बहुत सारे राज मट्टी के साथ दफन होते नजर आ रहे हैं। जबकि बहुत सारी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंसेस हुई जिनमें दुनिया के नामवर माहिरीन ने शिरकत की, लेकिन यहाँ की पुर इसरार कदीम जुबान और तहरीरों को समझने की गुत्थी सुलझ न सकी, जो अभी तक अपनी पुरसरारियत को बरकरार रखे हुए है। लेकिन दूसरी तरफ दुनिया के आसार कदीमा के माहिरीन की तिश्ना नजरें अभी भी इस शहर की रमूजो इसरार जानने के लिए पुर उम्मीद है कि शायद कोई वक्त आए और दुनिया इस शहर के सरबस्ता राजों के बारे में कुछ जान सके। नाजरीन, आज के दौर की तरह मोहिंजोदड़ो वाले अहद में भी मर्दो खवातीन आम तौर से जेवरात पहना करते थे, जबकि औरतें मनकों के हार, चांदी या सोने की चूड़ियां और पाजेब पहना करती थी। बल्कि कुछ मुजस्समों में औरत को कोहनी से लेकर कंधे तक चूड़ियां पहने दिखाया गया है, जिससे जाहिर होता है कि उस दौर में भी चूड़ियों का रवाज आम था। यहाँ तक कि कुछ जेवरात पर चढ़ाव का काम भी देखने में आया है। इसलिए ये भी कहा जा सकता है कि उस दौर में भी सुनार हुआ करते थे। मोहिंजोदड़ो के आसार से मिलने वाले जेवरात से पता चलता है कि कदीम सिंध के बाशिंदे अकीक या संगे सुलेमानी, नीलम और दीगर किस्म के कीमती पत्थर, हार के मनकों को जेवरात में चढ़ाव के तौर पर इस्तेमाल करते थे। इसके साथ साथ यहाँ से कई चरखे, उनमें इस्तेमाल होने वाली लोहे की मीखें भी मिली हैं, जिनमें से कुछ सादा और कुछ कीमती हैं, जिनको देखकर लगता है कि गरीबों और अमीरों के घरों में चरखा काटने का यकसा रवाज था। जबकि उस इलाके से एक थैला चांदी के ज़रूफ, जवाहिरात और मनकों से भरा हुआ मिला है, जो इंतहाई नफासत के साथ कपड़े में लिपटा हुआ था, जिसमें देसी रुई इस्तेमाल की गई थी। और इससे जाहिर होता है कि 5000 साल पहले सिंध में कपास की फसलें भी हुआ करती थी और उस दौर में सिंधियों के पास कपड़े बुनने के करगे भी मौजूद थे। प्यारे दोस्तों, मोहिंजोदड़ो से सैकड़ों की तादाद में अलहदा नमूनों और साइज की मोहरें भी मिली हैं। कदीम जमाने में दस्तूर था कि लोग जब कहीं बाहर जाते थे तो दरवाजों को बाहर से मोहर लगा देते थे और हर एक मोहर पर देवता की शक्ल बनी होती थी और उनका अकीदा होता था कि वो देवता गोया मकान की रखवाली करता है और इनकी मलकियत को कोई भी हाथ नहीं लगा सकता। इसी तरह मोहिंजोदड़ो के लोगों का भी शायद यही दस्तूर था। मोहिंजोदड़ो से मिलने वाली मोहरों पर जानवरों की
اشکال کے علاوہ نامعلوم زبان میں چند سطور بھی منقش ہیں جن کو آج تک کوئی بھی پڑھ نہیں سکا، اور خیال کیا جاتا ہے کہ شاید ان سطروں کو آئندہ بھی کوئی پڑھ نہیں سکے گا، لیکن دیکھنے میں یہ لکھائی انتہائی صاف ستھری اور خوبصورت نظر آتی ہے، جس سے لگتا ہے کہ یہاں پر فن تعمیر کی اچھی خاصی ترقی ہوئی تھی، جبکہ اس قسم کی مہریں میسوپوٹیمیا کی طرف سے بھی دریافت ہوئی ہیں جو 3000 برس قبل مسیح کی ہیں، جنہیں دیکھنے کے بعد سر جان مارشل نے قیاس آرائی کی کہ موہنجو دڑو کی تہذیب اس سے کہیں زیادہ قدیم ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سے سنگ سلیمانی اور دیگر پتھروں سے بنی ہوئی گولیاں، شطرنج اور چھکے ملے ہیں جو آج کل کے چھکوں کی طرح لمبے تو نہیں لیکن مکعب شکل کے ضرور ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگوں کی فرصت میں تفریح کا سامان یہ کھیل تھے، جبکہ ان کھلونوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت کے لوگوں کو اپنے بچوں کی تفریح کی بھی بڑی فکر ہوا کرتی تھی، لہٰذا وہ اپنے بچوں کا دل بہلانے کے لیے انتہائی شاندار اور آج کے دور کی طرح کھلونے بناتے تھے۔ یہ کھلونے بیلوں اور گھوڑوں کی شکل کے ہیں، جن میں سے ایک بیل کو دم سے کھینچا جاتا ہے تو وہ اپنی گردن ہلاتا ہے، جبکہ ان میں سے ایک ہاتھی کی شکل کا ہے اور ایک پکائی ہوئی مٹی کی بنی ہوئی گاڑی کی شکل کا ہے جس کے ساتھ پہیے بھی موجود ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس قسم کی گاڑیاں 3200 قبل مسیح میں میسوپوٹیمیا کی طرف مروج تھیں، اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ یہ گاڑیوں کا سب سے پرانا نمونہ ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، صرف یہی نہیں بلکہ موہنجو دڑو سے چند پتھر اور تانبے سے بنی گرز اور چند بھالے، کٹار، تیر اور کمانیں بھی ملی ہیں، جبکہ تلوار بنانے کا رواج تو بہت بعد کی بات ہے، اس لیے تلواریں وہاں سے نہیں ملی۔ اسی وجہ سے لگتا ہے کہ اس تہذیب میں جنگ و جدل نہیں ہوتا تھا اور لوگ امن و سکون سے زندگی گزارتے تھے۔ اگر خوراک کی بات کی جائے تو موہنجو دڑو سے گندم اور جوں کے دانے ملے ہیں، اگرچہ تلوں کا ایک دانہ بھی وہاں سے نہیں ملا، لیکن لگتا ہے کہ وہاں تلوں کی فصلیں بھی ہوا کرتی تھی، کیونکہ وید سے معلوم ہوتا ہے کہ اس قدیم دور میں پنجاب اور سندھ میں تلوں اور جوں کی فصلیں بہت ہی اچھی ہوتی تھی۔ اس وقت اناج پیسنے کے لیے جو چکیاں استعمال کی جاتی تھی وہ آج کے دور سے خاصی مختلف تھی، اور پہلے ان چکیوں کے نمونے بھی مختلف ہوا کرتے تھے، اور اسی قسم کی چکیاں موہنجو دڑو سے بڑی تعداد میں ملی تھی۔ خوراک کے علاوہ اگر ہم ان کے لباس کی بات کریں تو اس تہذیب میں رہنے والے مردوں کا لباس دھوتی اور چادر تھا، اور وہ چادر کو دائیں بازو کی بغل سے گزار کر بائیں کندھے پر پہنا کرتے تھے، جبکہ اس کے کھنڈرات سے برآمد ہونے والے کچھ مجسموں کو دیکھ کر یوں محسوس ہوتا ہے جیسے مردوں نے دھوتی کی بجائے ایک ایسی گھگری پہنی ہوئی ہے جسے آج کل شہنائی والے یعنی ڈھول بجانے والے پہنا کرتے ہیں، اور کچھ مجسمے بالکل ہی برہنہ ہیں اور کچھ میں لنگوٹ پہنے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، ان ساری باتوں اور دریافتوں سے پتہ چلتا ہے کہ آج سے ہزاروں برس قبل یہاں رہنے والی تہذیب ایک اچھی اور خوشگوار زندگی گزار رہی تھی، اور ان کی زندگی میں ہر وہ چیز شامل تھی جو آج بھی لوگوں کی ضرورت ہے، جبکہ اس پر مزید تحقیقات تاحال جاری ہیں، اور دنیا بھر کے محققین اور ماہرین یہاں سے ملنے والی چیزوں کا مشاہدہ کر رہے ہیں جن سے نت نئے انکشافات سامنے آ رہے ہیں۔ لہٰذا اگر اس زمن میں یہ کہا جائے کہ موہنجو دڑو کسی حیرت کدے سے کم نہیں تو بے جان نہ ہوگا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ موہنجو دڑو کے ان آثار کو محفوظ بنانے کے لیے حکومت مؤثر اقدامات کرے تاکہ قدیمی تہذیب کے حامل اس شاہکار کے آثار کو محفوظ بنایا جا سکے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ اور انتہائی معلوماتی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نے کے بعد۔